बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देखते हैं यूट्यूब चैनल मैं आसिम मसीह। आज की चंद एक खबरें आपके सामने रखते हैं। आज की सूरत क्या है। सबसे पहले तो हामिद मीर ने एक ट्वीट किया है। कुछ समझने में वाली बातें हैं और वो गहरी बातें उसने की हैं। हामिद मीर का कहना है कि इमरान खान चाहे तो जनरल बाजवा के बारे में दो तीन नहीं बल्कि 5 ऐसी बातें बता सकते हैं जो कि अगर वो बता दी जाएं तो मुल्क में एक तूफान आ सकता है, तूफान खड़ा हो सकता है। वैसे कौन सी बातें हैं जो कि हामिद मीर को पता है। सारी सी बात है, इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो बाजवा साहब के साथ जो मुलाकातें वगैरह होती थी या जो भी था, अच्छा कोई डिस्कशन वगैरह इनकी होती होगी, किसी मामला जो सेटलमेंट, इनकी बैकडोर चैनल हमेशा खुले रहते हैं। और बैकडोर चैनल्स में जो भी इनकी बातें होती हैं वो दूसरों तक कैसे पहुंचती हैं, कैसे चलेगी, इनका किसी को कोई इल्म नहीं, कोई इस चीज़ को एग्री करने के लिए तैयार नहीं है। बहुत सारी ऐसी बातें निकल आती हैं जो पता नहीं होता, ना इमरान खान को पता होता है ना उनको पता होता है, लेकिन दूसरे लोगों को ये सारा पता होता है। दूसरी तरफ जो आज मामला था उसका इस्तीफों का, तो पीटीआई के जो 100 लगभग 127 के करीब जो कौमी असम्बली के इस्तीफों का मामला था, आज पीटीआई का वक्त पीटीआई के असद कैसर उनके हमरा वो स्पीकर कौमी असम्बली के सामने पेश हुए। उनके साथ डिस्कशन वगैरह हुई, लेकिन कौमी असम्बली स्पीकर कौमी असम्बली ने वो इस्तीफे कबूल करने से इनकार कर दिया। क्यों इनकार कर दिया? कोई वजह नहीं, कोई रीज़न, कोई सॉलिड रीज़न नहीं है इनके पास। पहले वो कह रहे थे कि ये हमारे पास इस्तीफे मंजूर करवाएं। अब वो मंजूर करवाने के लिए वहां पे पहुंचे हैं तो ये इस्तीफे नहीं मंजूर कर रहे। क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि उनको पता है कि ये इस्तीफे मंजूर हो गए तो इसके बाद इलेक्शन करवाना पड़ेंगे, और इनको ये भी पता है जब इलेक्शन हो जाएंगे तो इमरान खान जीत कर दोबारा फिर इन सीटों से इस्तीफा दे देगा। इनको फिर बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। इस वजह से ये रोक देते हैं। अब इस्तीफों का मामला उन्होंने रोक दिया है, जो कि गैर आईनी काम है किया इन्होंने। अब इमरान खान ने अपनी पार्टी को ये हदायत कर दी है कि हुकूमत को सेनेट में टफ टाइम दिया जाए। आने वाले वक्त में ये इमरान खान साहब या उनकी पार्टी से ये खबर ब्रेक हो जाएगी, पता चल जाएगा कि वो ऐसा क्या करेंगे। असल में हुकूमत इस वक्त बौखलाहट का शिकार है। हुकूमत को कुछ समझ नहीं आ रही कि वो इस वक्त क्या करे, किसकी सुने। अब वो जो इनके लाने वाले थे उनको खुद को नहीं समझ आ रही कि पाकिस्तान को बचाएं या इन चोरों को बचाएं जो इस मुल्क पर मुसल्लत कर दिए हुए। हालांकि ये 8 माह हो गए। 8 माह गुजरने के बाद इन पीडीएम की जो जितनी भी जमातें 13-14 जमातें, इनको ये पता चला जी हमारे बस में नहीं, हम क्या करें। तो भाई अगर पता नहीं था, कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो फिर आप लेने क्या आए हो? आपका बंदा बंदा उठ के कह रहा है जी हमें ये लाया गया है, हमें जबरदस्ती ये हुकूमत दी गई, हम तो आना नहीं चाहते थे। ये इसका क्या मतलब है? ये कोई समझ नहीं है इनको। तो हुकूमत को ये चीज़ समझ लेनी चाहिए कि सियासी इस्तेहकाम उसी वक्त आ सकता है जब जनरल इलेक्शन होंगे। यहाँ पे स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और मुल्क के जो भी हालात चल रहे हैं इस वक्त, वो उनका सिर्फ वाहद एक ही हल है, और वो है इलेक्शन। ये इलेक्शन में जाना नहीं चाह रहे। इनको पता है इलेक्शन में गए तो हमारी हार पक्की है, और हार ऐसी वैसी भी नहीं, बहुत इबरतनाक शिकस्त होगी इनको। ये जितना लेट करते जाएंगे ये उतना ही बुरी तरह ये फंसते चले जाएंगे। ये समझ रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि हम किसी तरह ये इलेक्शन को लेट कर दें। वो तो 2023 में भी जो इलेक्शन करवाने के लिए तैयार नहीं है। वो चाह रहे हैं कि किसी तरह ये टाइम मिल जाए, टाइम गेन हो जाए, इमरान खान की मकबूलियत कम हो जाए, जो कि अब कम होती नजर नहीं आ रही। इन्होंने हर हरबे आजमा के देख लिए हैं इमरान खान के लिए, हर तरह से केसेस बना के देख लिए, इनको कुछ हासिल नहीं हुआ। ये क्या करते हैं, एक आध प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं
اور رات کو شام کو کوئی نہ کوئی ایک عمران خان کی آڈیو ویڈیو ریلیز کر دیتے ہیں، جو کہ جس کا کہ کوئی ثبوت نہیں ہوتا، کوئی یہ بس فیک آڈیو بنا کے عوام کا دھیان عمران خان کی آڈیو ویڈیو کی طرف لگا دیتے ہیں، اور جو مین حقائق ہیں، اصل حقائق جو عوام سے چھپائے جا رہے ہیں، وہ معاشی بدحالی ہے پاکستان کی، جو کہ اس وقت بدترین حالات ہو چکے ہیں، یہ صرف اس سے توجہ ہٹانے کے لیے جو ہے وہ عوام کو اس طرف لگا دیتے ہیں۔ تو عوام اب ان کے جھانسے میں نہیں آنے والی، عوام سمجھ چکی ہے ان چوروں کا جو کام ہے، ان کا صرف یہی کام تھا اپنی کیسز ختم کرنا، اپنی کرپشن کا پیسہ بچانا، جو کہ انہوں نے بچا لیا، این آر او لے لیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے، ان کا صرف ایک وہ کہہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان سمیت ساری پی ڈی ایم کی جماعتوں کو فارغ کر کے ایک ٹیکنوکریٹ حکومت قائم کرنے جا رہی ہے، لیکن عمران خان نے بھی واضح موقف جاری کر دیا ہے کہ وہ کسی صورت ٹیکنوکریٹ حکومت کو یہاں پہ اس ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کو لانچ نہیں ہونے دیں گے، وہ قطعاً اس چیز کے حامی نہیں ہے، وہ کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے، عوام بھی ان کے ساتھ ہیں، وہ نہیں ہونے دیں گے۔ اور باجوہ صاحب نے، جنرل باجوہ صاحب نے ایک پیغام بھجوایا، عمران خان کو بھجوایا یا پی ٹی آئی پارٹی کو سمجھ لیں، ان کی پارٹی کو ایک پیغام بھجوایا کہ یہ جو تمہاری مقبولیت بڑھی ہے نا، یہ صرف میری وجہ سے بڑھی ہے، میرا شکریہ ادا کرو کہ بھئی میں نے تمہیں اتنا اس قدر مقبول لیڈر بنا دیا، وگرنہ اگر تم 5 سال بھی پورے کرتے تو تمہیں اتنی مقبولیت نہ ہوتی، عوام تمہیں منہ نہ لگاتی اگر تم پورے 5 سال کرتے جو تمہاری اتنی دور حکومت گندا جا رہا تھا۔ تو میرا ایک سوال ہے باجوہ صاحب سے، اگر تب عمران خان کا دور گندا جا رہا تھا تو پھر اب صحیح کر لیتے، اگر آپ نے سیٹ اپ ان چوروں کو مسلط کر دیا تھا تو ان چوروں کے ساتھ مل کر آپ ملک کے حالات صحیح کر دیتے، وہ تو پہلے سے بھی بدتر ہو گئے ہیں، کمپنی یہاں سے جا رہی ہیں، سعودیہ نے بھی اپنے یہاں کے شہریوں کو الرٹ جاری کر دیا ہے، ایسا کیا ہونے والا پاکستان میں؟ مجھے تو لگتا ہے کچھ پاکستان میں کوئی ایسا ہونے جا رہا ہے جو عوام سے چھپایا جا رہا ہے، عوام کو صرف آڈیو ویڈیو کے پیچھے لگا کے جو اصل حقائق ہے ان سے دور کر دیا ہے۔ تحریک طالبان نے ویڈیو بنا کر یہ پیغام جاری کر دیا کہ وی آر کمنگ، سامنے اسلام آباد پارلیمنٹ تک انہوں نے رسائی کر لی ہے، حاصل کر لی ہے۔ یہ کیسے ہو گیا؟ اسلام آباد ہمارا ریڈ زون کا ایریا، وہاں تک طالبان کی پہنچ کیسے آ گئی؟ یہ ہمارے ادارے کیا کر رہے ہیں؟ جن کو اس بارے میں سوچنا چاہیے، ہماری حکومت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے، کچھ اقدامات کرنے چاہیے کہ یہ طالبان پھر متحرک ہو چکے ہیں، دہشت گردی کو پھر لانچ کر دیا گیا ہے، جو کہ عمران خان کی حکومت میں، دور حکومت میں 4 سال تک کوئی ایسا دہشت گردی کا خطرہ نہیں تھا، امن و امان تھا، امن و امان کی صورتحال قائم تھی، ٹورسٹ کو انہوں نے اجاگر کیا تھا یہاں پہ، لیکن اب پھر وہی صورتحال ہوگی۔ تو یہ جو حالات چل رہے ہیں اس وقت، یہ بہت ہی برے حالات چل رہے ہیں، اللہ کرے یہ حالات جلد از جلد ٹھیک ہوں، سیاسی استحکام آئے، ملک میں خوشحالی ہو، اور ان چوروں سے ہماری اور اس ملک پوری قوم کی جان چھوٹے۔ یہ تھی جی آج کی جو تازہ ترین خبریں تھی، اور ملتے ہیں جی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان